नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का मौजू है ज़िलहज्जा का पहला अशरा। हज। हज इस्लाम का अज़ीमुश्शान रुकन है। ज़िलहज्जा का बरकतों वाला, हुर्मतों वाला और अज़मत वाला महीना शुरू हो रहा है। इस महीने की अज़मतें क्या कहने कि जिस महीने के नाम में हज की निस्बत मौजूद है, ज़िलहज्जा हज वाला महीना, और अल्लाह ताला ने इसे हुर्मत वाला बनाया है। 4 महीने हुर्मत वाले हैं, ज़िलक़अदा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और रजब। इन महीनों में जो ख़ास ज़िलहज्जा का महीना है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस महीने की 10 रातों की कसम खाई है, और इस महीने की जो पहली सुबह है, अल्लाह ताला ने उसकी कसम बयान फरमाई। चुनाचे सूरे फजर में बारी ताला का इरशाद है, वल फज्र वलयालिन अशर वश्शफ़ई वल वितर। फजर की कसम और 10 रातों की और जुफ्त और ताक़ की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस आयत में 10 रातों से अशरा ज़िलहज्जा मुराद है, और ताक़ से अरफ़े का दिन और जुफ्त से कुर्बानी का दिन मुराद है। लिहाजा इससे वाकिफ़ होकर एहतिमाम किया जाए। वो अहकाम ये हैं। नंबर 1, ज़िलहज्जा की इक्कुम से नहम तक रोज़े और 10वें तक शबे बेदारी। नंबर 2, तकबीर तशरीक़। नंबर 3, नमाज ईद-उज़-ज़ुहा। नंबर 4, कुर्बानी। इन सब का मुख्तसर बयान किया जाता है। इन अहकाम में 3 मसले ख़ास तौर पर पहले ही से ख्याल रखने के काबिल हैं। नंबर 1, कुर्बानी को खूब खिला पिला कर मोटा करना मुस्तहब है। नंबर 2, जो कुर्बानी का इरादा रखता हो वो पहले ज़िलहज्जा से कुर्बानी होने तक नाखून और बाल ना काटे। नंबर 3, ज़िलहज्जा की चांद रात ही से शब बेदारी और पहली ही तारीख से रोज़ा रखना चाहिए। ये सब आमाल मुस्तहब हैं। बुखारी की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज के 10 दिनों में किया गया अमल अल्लाह ताला को बकिया दिनों में किए जाने वाले अमल से ज़्यादा महबूब हैं। जो बकिया साल में अमल किया जाता है, उनकी बनिस्बत इन 10 दिनों में किया जाने वाला अमल अल्लाह की बारगाह में ज़्यादा महबूब है। साहबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या राह खुदा में लड़ना भी यानी और दिनों में जहाद किया जाए तो क्या इन 10 दिनों का अमल उनसे भी ज़्यादा महबूब है? आपने फरमाया, हाँ, राह खुदा में लड़ना भी यानी इन दिनों का अमल जहाद से भी ज़्यादा फजीलत वाला है। फिर फरमाया कि इस शख्स के जो अपनी जान और माल के साथ निकले और दोनों में से कुछ भी वापस लेकर ना आए, यानी जान भी अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाए और माल भी अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाए, यानी शहीद हो जाए, तो इसका सवाब अल्लाह की राह में ज़्यादा महबूब होगा। इसके नीचे हर अमल से बढ़कर महबूब अमल इस 10 दिनों का होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिन दिनों में अल्लाह की इबादत की जाती है, इनमें कोई दिन ज़िलहज्जा के 10 दिनों से ज़्यादा पसंदीदा नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई दिन ऐसे नहीं जिनमें इबादत करना अल्लाह ताला को अशरा ज़िलहज्जा की इबादत से ज़्यादा पसंद हो, क्योंकि इनमें से हर एक दिन का रोज़ा 1 साल रोज़ा रखने के बराबर है,
اور ہر ایک رات کا جاگنا شب قدر میں جاگنے کے برابر ہے، اور عرفہ یعنی ذی الحجہ کی 9 تاریخ کا ایک روزہ 1 سال گزشتہ اور 1 سال آئندہ کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ جو ایام ہیں ان میں کیا کیا عمل کیے جائیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان دنوں میں جو بھی عمل کیا جائے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ پہلے تو یہ طے کر لیں کہ ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ نیکی کرنی ہے، دن ہو یا رات ہو۔ اب وہ نیکی تلاوت کی صورت میں ہے، وہ نماز کی صورت میں ہے، وہ صدقہ خیرات کی صورت میں ہے، کسی کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی صورت میں ہے، وہ ماں باپ کی خدمت کی صورت میں ہے۔ ان دنوں میں بہر صورت نیکی کو اپنی زندگی کا محور بنا لیا جائے، کوئی نیک عمل کیا جائے، کثرت سے کیا جائے۔ روزے رکھنا ایک روزہ 1 سال کے برابر ہے، تو یہ 9 دن ہیں۔ اب عمل ہے راتوں کا قیام، کیونکہ راتوں کے قیام کو شب قدر کے برابر قرار دیا گیا، تو راتوں کو قیام کیا جائے، مطلب نمازیں پڑھیں، نوافل پڑھیں، تلاوت کریں، اس میں اللہ کا ذکر کریں، اس میں درود پاک پڑھیں، یہ ساری ملی جھلی عبادتیں کریں۔ اور بہت عمدہ اور بہت اعلیٰ یہ ہے کہ اللہ کا ذکر کرنا۔ شعیب الایمان کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک حج کے ان 10 دنوں سے افضل اور پسندیدہ دن کوئی نہیں۔ لہٰذا اب یہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں۔ فرمایا ان دنوں میں سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر کی کثرت کریں، اور ایک روایت کے الفاظ ہیں لا الہ الا اللہ اور اللہ اکبر کی کثرت رکھو، کیونکہ یہ دن تکبیر اور تحلیل کے ہیں۔ 1 ذی الحجہ سے لے کر 13 کی عصر تک کثرت سے تکبیرات پڑھنا۔ جتنے لوگ عرفے کے دن اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد فرماتے ہیں، سارے سال میں نہیں فرماتے۔ واحد عرفے کا دن ہے جس میں اللہ تعالیٰ دن کو بھی نزول فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب فرشتوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ تم میرے یہ بندوں کو دیکھ رہے ہو، بال بھی بکھرے ہوئے، پرائے گندہ حال ہے، یہ میری رحمت کے امیدوار اور طلبگار بن کے آئے ہیں۔ اے فرشتوں، گواہ رہنا، میں ان سب کو معاف کر دیا۔ امام بن اسطلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ واحد وہ 10 دن ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے وہ بڑی بڑی عبادتیں اکٹھی کر دی ہیں جو سال کے کسی مہینے میں اکٹھی نہیں ہوتی، سوائے ان 10 ایام کے: روزہ، صدقہ، قربانی، حج اور دین اسلام کو مکمل فرمایا ہے۔ یہ سال کے بقیہ دنوں میں نہیں ہوتے۔ سن 10 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تعداد میں صحابہ کرام کے ساتھ حج کیا، اور حج کے موقع پر عرفے کے دن عرفات کے میدان میں باری تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی یہ آیت نازل فرمائی: آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دی، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرمایا۔ سبحان اللہ۔ یا اللہ، ہمیں قولی، بدنی اور مالی عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو حج کی سعادت نصیب فرما، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔